क्या आपको लगता है कि पिछले कुछ दिनों से आपकी जिंदगी किसी ऐसे मोड़ पर आकर खामोश हो गई है जहां दिल कुछ कहता है मगर वक्त कुछ और पुर सरतान कैंसर 27 से 31 अगस्त 2026 के दरमियान तकदीर आपके सामने एक ऐसा राज खोल सकती है जिसे आप अभी तक देख नहीं पा रहे। कायनात आपके लिए एक दरवाजा बंद करके शायद दूसरे दरवाजे की तरफ इशारा कर रही है, मगर सवाल यहाँ ये है कि आप इस इशारे को समझ पाएंगे या अपने ही खौफ की वजह से एक अहम मौका खो देंगे, खास तौर पर पैसे, काम और दीगर अहम रिश्ते के मामले में। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और आखिर में एक ऐसी बात सामने आएगी जो शायद आपके अगले फैसले का रुख जो है ना बदल दे। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो डेली उर्दू, आपका अपना यूट्यूब चैनल जहां हम सितारों के हरकत, वक्त की तब्दीली और इंसानी जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं को एक गहरे मगर आसान जुबान में समझाने की कोशिश करते हैं आप सबको। अगर आपका ताल्लुक सरतान यानी कि कैंसर से है या आपकी पैदाइश के नक्शे में चांद बुर्ज सरतान में यानी कि मून साइन भी कैंसर है, तो 27 से 31 अगस्त 2026 का ये दौर आपके लिए आम दिनों जैसा नहीं है। अगर आप सन साइन कैंसर से ताल्लुक रखते हैं तो ये चंद दिन बज़ाहिर खामोश नजर आ सकते हैं, लेकिन इनके अंदर कई फैसले, कई इशारे और कई छुपी हुई तब्दीलियां मौजूद हैं। खास तौर पर पैसे, काम, इज्जत, जिम्मेदारियां और दिल के मामलात में आपको महसूस हो सकता है कि वक्त आपसे सिर्फ एक चीज मांग रहा है और वो है समझदारी। इसी दौरान जो है ना, आपकी सबसे बड़ी ताकत जज्बात नहीं बल्कि जज्बात के बावजूद दुरुस्त फैसला करना होगी। अगर आप इस हफ्ते की इशारों को समझ गए तो एक रुकी हुई चीज आहिस्ता चलना शुरू हो सकती है, लेकिन अगर जल्दबाजी की तो फायदा हाथ के करीब आकर भी दूर जा सकता है। इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए, क्योंकि आखिर में आपको वो खास एहतियात भी बताऊंगा जो बुर्ज सरतान कैंसर के लिए इस दौर में बहुत अहम है, और वो रूहानी मशवरा भी जो आपके दिल को सुकून दे सकता है। कैंसर का ताल्लुक पानी के अंसर से है और इस बुर्ज पर चांद की हुक्मरानी मानी जाती है। यही वजह है कि आप दुनिया को सिर्फ आंखों से नहीं देखते बल्कि महसूस करते हैं। किसी की आवाज में तब्दीली, किसी के रवैये में सर्द महरी, किसी घर की फिजा में खामोशी, किसी बात के पीछे छुपा हुआ मतलब, और आप अक्सर वो चीज भी महसूस कर लेते हैं जिन्हें दूसरे लोग नजरअंदाज कर देते हैं। लेकिन यही हसासियत कभी कभी आपके लिए नेमत और कभी आजमाइश बन जाती है। आपके बारे में आम लोग शायद ये समझते हैं कि आप जो है ना बहुत नरम, खामोश या सिर्फ जज्बाती इंसान हैं, मगर ये पूरी हकीकत नहीं। बुर्ज सरतान कैंसर की असल शख्सियत के अंदर एक मजबूत हिफाजती दीवार होती है। आप अपनी लोगों के लिए बहुत कुछ बर्दाश्त कर सकते हैं, मगर जब आप को महसूस हो जाए कि आपकी कदर नहीं की जा रही तो आप खामोश होकर भी दिल में एक मुकम्मल फैसला कर सकते हैं। तो आप खामोश होकर भी दिल में एक मुकम्मल फैसला कर सकते हैं। आपको शोर मचाना पसंद नहीं, लेकिन जब आप अंदर से किसी ताल्लुक या जगह या मामले में से निकल जाते हैं तो वापस आना आपके लिए आसान नहीं होता। आपका एक छुपा हुआ राज ये भी है कि आप अक्सर अपनी जरूरतों को आखिरी नंबर पर रखते हैं। आप दूसरों के मसाइल हल करते करते अपनी परेशानियां दिल में जमा करते रहते हैं। फिर एक वक्त ऐसा आता है जब आपको लगता है कि कोई आपको वाकई समझ ही नहीं रहा। 27 से 31 अगस्त के दरमियान यही अंदरूनी कैफियत आपके कई फैसलों को मुतासिर कर सकती है। इसलिए हर बात दिल में रखने के बजाय इस शख्स से बात करें जिस पर वाकई एतमाद हो आप लोगों को, क्योंकि इस हफ्ते आपके लिए जज्बात के लफ्जों में बदलना एक अहम अमल बन सकता है। अब आइए आसमानी कैफियत को समझते हैं। इस वक्त सूरज बुर्ज सुमला विरगो की तवानाई के करीब है, जिसका असर बुर्ज सरतान कैंसर के लिए सोच, राब्ते, रोजमर्रा मामलात, मंसूबाबंदी, छोटे मगर अहम बातों और कागजी कामों पर ज्यादा पड़ता है। इसका मतलब यह है कि ये हफ्ता सिर्फ बड़े ख्वाब देखने का नहीं बल्कि इन ख्वाबों के अमली नक्शे बनाने का भी है। आपके जहन में एक साथ कई बातें चल सकती हैं, कोई अदायगी, कोई काम, किसी शख्स से गुफ्तगू, किसी दरख्वास्त का जवाब, किसी कारोबारी बिजनेस के फैसले या मुस्तकबिल के मंसूबे का मामले सामने आ सकता है। याद रखिए, इस हफ्ते बुर्ज सरतान कैंसर के लिए एक छोटी सी तफसील बाद में बड़ा फर्क पैदा कर सकती है। इसलिए कागजात, पैगामात, लेन देन, तारीखों और वादों को नजरअंदाज ना कीजिएगा। ज़ोहल की तवानाई जिम्मेदारी और हकीकत पसंदी का सबक दे रही है। जहां आप पहले सिर्फ उम्मीद पर चल रहे थे,
اب وہاں آپ کو حساب دیکھنا ہوگا. جہاں آپ کسی شخص کے وعدے پر اعتماد کر رہے تھے وہاں اب عمل کو دیکھنا ہوگا. جہاں آپ نے مالی معاملے کو صرف قسمت پر چھوڑ رکھا تھا وہاں اب ترتیب بنانا ضروری ہوگا. یہ بات سخت لگ سکتی ہے لیکن برج سرطان کینسر یہی ترتیب آنے والے وقت میں آپ کے یعنی مالی حالت مضبوط کرنے کا ذریعہ بن سکتی ہے. مشتری کی توانائی آپ کے اندر سیکھنے، نئے موقع، اپرچونٹیز اور وسیع سوچ کی خواہش پیدا کر سکتی ہے. کوئی نئی مہارت، کوئی نیا رابطہ، کوئی معلوماتی موقع یا کسی تجربہ کار شخص کی بات آپ کے لیے فائدہ مند ثابت بھی ہو سکتی ہے. لیکن اس ہفتے سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ ایک ہی وقت میں ہر چیز حاصل کرنے کی کوشش نہ کیجیے. ایک راستہ منتخب کریں پھر اس پر مسلسل قدم رکھیے. کوشش کریے. محبت اور رشتوں کی بات کریں تو برج سرطان کینسر کے لیے یہ دن دل کی گہرائیوں کو سامنے لانے والے ہیں. اگر آپ کسی رشتے میں ہیں تو آپ کو اپنے ساتھی کے رویے میں کوئی ایسی بات محسوس ہو سکتی ہے جسے آپ فوری اپنے اپنے خلاف سمجھ لیں. یہاں آپ کی سب سے بڑی غلطی اندازہ لگانا ہوگی. جو بات معلوم نہیں اس کے بارے میں کہانی خود نہ بنائیں. اس ہفتے آپ کا دل معمول سے زیادہ حساس ہو سکتا ہے اس لیے ایک دیر سے آنے والا جواب، ایک مختصر پیغام یا کسی کے مصروفیت بھی آپ کو پریشان کر سکتی ہے. لیکن ہر خاموشی بے وفائی نہیں ہوتی. ہر فاصلے کے پیچھے محبت کا خاتمہ نہیں ہوتا. صاف بات کریں مگر الزام کے انداز میں نہیں. اگر آپ کے تعلق میں پہلے سے کوئی پرانا مسئلہ موجود ہے تو 29 سے 30 اگست کے آس پاس ایک سنجیدہ گفتگو ہو سکتی ہے. یہ گفتگو اگر انا کے ساتھ کی گئی تو فاصلہ بڑھ سکتا ہے، لیکن اگر دل کھول کر کی گئی تو ایک غلط فہمی ختم ہو سکتی ہے. شادی شدہ افراد کے لیے یہ وقت خاص طور پر گھر کے ماحول اور مالی ذمہ داریوں کے معاملے میں اہم ہے. ممکن ہے گھر کے خرچے، مستقبل کے منصوبہ بندی، بچوں، خاندان یا کسی مشترکہ ذمہ داری کے باوجود بات ہو. یہاں آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ رشتہ صرف محبت سے نہیں بلکہ ذمہ داری کی تقسیم سے بھی مضبوط ہوتا ہے. اگر آپ مسلسل سب کچھ اکیلے اٹھانے کی کوشش کریں گے تو تھکن آپ کے مزاج میں غصے کی شکل جو ہے نا اختیار کر سکتی ہے. اپنے شریک حیات کو اپنا مخالف نہ سمجھیں. انہیں بتائیں کہ آپ کے دل میں کیا دبا ہے. یعنی کہ ایک چھوٹی سی بات چیت گھر کی فضا بدل سکتی ہے. شادی شدہ برج سرطان کینسر کے کچھ افراد کے لیے 31 اگست کے قریب کسی پرانے اختلاف پر نرمی آنے کے امکانات موجود ہیں. اگر آپ دونوں میں دوری پیدا ہو گئی تھی تو پہل کرنا کمزوری نہیں بلکہ سمجھداری ہو سکتی ہے. سنگل افراد کے لیے اس ہفتے ایک دلچسپ مگر محتاط توانائی موجود ہے. کسی نئے شخص سے رابطہ، پرانے شخص کا دوبارہ سامنے آنا یا کسی گفتگو میں اچانک دلچسپی پیدا ہونا ممکن ہے. مگر برج سرطان کینسر اس ہفتے صرف میٹھے الفاظ سے متاثر نہ ہو. آپ کو کسی کی نیت جاننے کے لیے وقت دینا ہوگا. اگر کوئی شخص صرف آپ کی تنہائی کے وقت موجود ہے آپ کے پاس مگر آپ کی زندگی کی حقیقتوں میں دلچسپی نہیں رکھتا تو اس تعلق کی بنیاد کمزور ہو چکی ہے. دوسری طرف اگر کوئی شخص آہستہ آہستہ مگر مستقل مزاجی کے ساتھ آپ کی زندگی میں جگہ بنا رہا ہے تو اسے نظر انداز نہ کریں. آپ کی محبت کی سب سے بڑی ضرورت جو ہے نا تحفظ ہے، اور اس ہفتے کائناتی اشارہ بھی یہی ہے کہ صرف جوش نہیں اعتماد دیکھیں. اب آتے ہیں کیریئر اور ملازمت کی طرف، جہاں اس ہفتے برج سرطان کینسر کے لیے خاص توجہ موجود ہے. اگر آپ ملازمت کرتے ہیں تو 27 سے 31 اگست 2026 کے درمیان آپ پر کام کا دباؤ بڑھ سکتا ہے. کوئی اضافی ذمہ داری، کسی افسر کی توقع، کوئی نیا کام یا کسی پرانے مسئلے کو حل کرنے کی ذمہ داری آپ کے سامنے آ سکتی ہے. پہلے نظر میں آپ کو یہ بوجھ محسوس ہوگا اور مگر اس میں ایک موقع بھی چھپا ہوا ہوگا. اس ہفتے آپ کی جو خاموش محنت جو ہے نا کسی اہم شخص کی نظر میں بھی آ سکتی ہے. آپ کو فوری تعریف نہ ملے تو بھی مایوس نہ ہوئیے گا. بعض اوقات آپ کی قدر کا فیصلہ اس وقت نہیں ہوتا جس وقت آپ کام کرتے ہیں بلکہ کچھ دن بعد اس کا اثر سامنے آتا ہے. اگر آپ نئی ملازمت تلاش کر رہے ہیں تو درخواستیں بھیجنے، رابطے بڑھانے اور اپنی صلاحیتوں کو بہتر انداز میں پیش کرنے کے لیے یہ وقت مفید ہے. مگر ایک ہی جگہ امید باندھ کر نہ بیٹھیں. کئی راستوں پر کوشش کریں. اس ہفتے ایک پرانا رابطہ بھی آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے. کاروبار کرنے والوں کے لیے 27 سے 31 اگست کا وقت جذبات سے نہیں بلکہ اعتماد و شمار سے فیصلہ کرنے کا ہے.
اگر کاروبار میں آمدنی آ رہی ہے مگر فائدہ نہیں بڑھ رہا تو مسئلہ صرف قسمت کا نہیں، اخراجات کی ترتیب کا بھی ہو سکتا ہے۔ اپنے کاروبار میں دیکھیں کہ کون سی چیز پیسہ لے رہی ہے مگر واپسی مناسب فائدہ نہیں دے رہی، کون سا گاہک بار بار وقت ضائع کرتا ہے، کون سا کام زیادہ محنت کے باوجود کم آمدنی دیتا ہے۔ برج سرطان کینسر، آپ کو اس ہفتے اپنے کاروبار کے ساتھ جذبات نہیں بلکہ سمجھدار ہونا ہوگا۔ کسی نئی سرمایہ کاری، شراکت داری یا بڑے معاہدے کے معاملے میں جلد بازی مناسب نہیں، پہلے کاغذات دیکھیے، شرط سمجھیے اور اگر معاملہ بڑا ہے تو کسی ماہر شخص سے رائے ضرور لیجیے۔ صرف اس وجہ سے پیسہ نہ لگائیے کہ کسی نے بہت زیادہ منافع کا وعدہ کیا ہے۔ جو فائدہ بہت آسان دکھائی دیتا ہے نا، وہ اکثر حقیقت میں اتنا آسان نہیں ہوتا۔ مالی حالات کی بات کی جائے تو یہ وقت آپ کو ایک اہم سبق دے سکتا ہے کہ پیسہ صرف کمانے سے نہیں، سنبھالنے سے بھی پڑتا ہے۔ اگر آپ کے پاس آمدنی ہے مگر مہینے کے آخر میں کچھ نہیں بچتا تو آپ کو اپنی مالی عادتیں دیکھنی ہوگی۔ 27 اگست سے 31 اگست کے درمیان کچھ رکی ہوئی ادائیگی، پچھلا معاملہ یا اضافی آمدنی کا امکان سامنے آ سکتا ہے، مگر ساتھ ہی گھر ضروریات یا کسی ذمہ داری پر خرچ بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے جو پیسہ آئے اسے فوراً مکمل طور پر خرچ نہ کیجیے، پہلے ضروری ادائیگی الگ کریں، پھر بچت کا حصہ رکھیے اور اس کے بعد باقی رقم استعمال کریں۔ برج سرطان کینسر کے کچھ افراد کے لیے آن لائن کام، ذرائع ابلاغ، مواد سازی، تعلیم، مشاورت، خرید و فروخت یا گھر سے متعلق کسی کام میں اضافی فائدے کے امکانات بھی موجود ہیں۔ اگر آپ کے پاس کوئی صلاحیت موجود ہے، سکلز ہیں آپ کے پاس، مگر آپ نے اسے صرف شوق سمجھ کر نظر انداز کر رکھا ہے تو اس ہفتے اس پر سنجیدگی سے غور کیجیے۔ آپ کا چھپا ہوا ہنر مستقبل میں آمدنی کا ذریعہ بن سکتا ہے، لیکن اس کے لیے تسلسل ضروری ہوگا۔ جو لوگ قرض یا مالی دباؤ میں ہیں، ان کے لیے سب سے ضروری بات یہ ہے کہ مسئلے سے نظریں نہ چرائیں۔ قرض کو نظر انداز کرنے سے پریشانی ختم نہیں ہوگی۔ اپنی کل رقم، ماہانہ ادائیگی اور آمدنی کا صاف حساب لکھیے۔ اس ہفتے مالی حقیقت کو دیکھنا آپ کے لیے طاقت بن سکتا ہے۔ صحت کے معاملے میں کینسر کو جذباتی تھکن سے بچنے کی ضرورت ہے۔ جب آپ پریشان ہوتے ہیں تو اس کا اثر صرف ذہن پر نہیں بلکہ نیند، ہاضمے اور جسمانی توانائی پر بھی پڑ سکتا ہے۔ اس ہفتے رات دیر تک جاگنا، بے ترتیب کھانا اور مسلسل ذہنی دباؤ آپ کو کمزوری محسوس کرا سکتا ہے۔ خاص طور پر اگر آپ کئی دنوں سے مالی یا جذباتی مسئلے کو ذہن میں بار بار دہرا رہے ہیں تو اپنے دماغ کو آرام دینا ضروری ہے۔ پانی مناسب مقدار میں پئیں، نیند پوری کریں اور اپنے جسم کے اشاروں کو نظر انداز نہ کریں۔ اگر کوئی جسمانی مسئلہ مسلسل رہے تو صرف ہاروسکوپ پر بھروسہ کرنے کی بجائے ڈاکٹر سے مشورہ لیجیے۔ یاد رکھیں، روحانی سکون اور طبی احتیاط ایک دوسرے کے مخالف نہیں بلکہ دونوں ضروری ہیں۔ فیملی اور سماجی زندگی میں اس وقت آپ سے کسی بڑے یا گھر کے فرد کو جذباتی تعاون کی ضرورت بھی پڑ سکتی ہے۔ آپ کی موجودگی کسی کے لیے بہت معنی رکھ سکتی ہے، مگر ایک بات یاد رکھیے، ہر شخص کے مسئلے کو اپنی ذمہ داری نہ بنائیں۔ مدد کریں لیکن خود کو ختم کر کے نہیں۔ آپ اکثر خاندان کے لیے بہت کچھ کرتے ہیں مگر اپنی ضرورتیں ظاہر نہیں کرتے۔ اس ہفتے آپ کو اپنی حدیں لمٹس واضح کرنی ہوں گی۔ 28 اور 30 اگست گھر یا خاندان کے معاملے میں اہم بات چیت کے لیے مناسب ہو سکتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ غصے میں پرانے زخم نہ کھولیے گا۔ سماجی طور پر بھی آپ کا دائرہ بدل سکتا ہے۔ کوئی شخص جسے آپ بہت قریب سمجھتے تھے، اس کے بارے میں آپ کی سوچ بدل سکتی ہے، جبکہ کوئی غیر متوقع شخص آپ کے لیے مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ اس لیے اس ہفتے لوگوں کو ان کے الفاظ سے زیادہ ان کے عمل سے پہچانیے۔ اہم تاریخوں کی بات کریں تو 27 اگست منصوبہ بندی اور نئے کام کے آغاز کے لیے اہم ہے، خاص طور پر اگر آپ کسی معاملے کو کافی عرصے سے ٹال رہے ہیں۔ 28 اگست رابطوں اور گفتگو میں احتیاط کا دن ہے، الفاظ کو غصے میں استعمال نہ کریں۔ 29 اگست مالی معاملات اور کام کے فیصلوں میں خاص توجہ مانگتا ہے، کسی بھی بات پر فوری ہاں نہ کیجیے گا۔ 30 اگست رشتوں میں ایک حقیقت سامنے آ سکتی ہے اور آپ کو سمجھنا ہوگا کہ کیا چیز واقعی آپ کے لیے اہم ہے۔ 31 اگست ایک اندرونی سکون اور نئی سمت کا احساس دے سکتا ہے، خاص طور پر اگر آپ پچھلے چند دنوں کے
दबाव से कोई सबक ले चुके हों, यानी सबक ले चुके हों। आपका खुशकिस्मत रंग सफेद और चांदी जैसा हल्का रंग है, क्योंकि ये रंग आपको जज्बाती तवाजुन और सुकून की याद दिला सकता है। खुशकिस्मत नंबर 2 और 7 है, यानी 2 और 7। लेकिन इन चीज़ों को किस्मत का जादू ना समझिएगा। असल ताकत आपके फैसलों, मुसलसल मेहनत और अल्लाह पर भरोसे में है। कैंसर, बुर्सरतान, इस हफ्ते का सबसे बड़ा एहतियाती पैगाम यह है कि दिल की बात और हकीकत में फ़र्क करना सीखिए। आप जो महसूस करते हैं वो अहम है, मगर हर एहसास हकीकत का सबूत नहीं होता। किसी के खामोशी को अपने खिलाफ फैसला न समझें, किसी के वादे को बगैर अमल किए सच ना माने और किसी के माली मौके को साफ लालच की वजह से कबूल भी ना करें। खास तौर पर पैसे के मामले में जज्बाती होकर फैसला करना आपके लिए नुकसानदेह हो सकता है। अगर कोई शख्स आपको जल्दी में सरमाया लगाने, रकम भेजने या किसी ऐसी स्कीम में शामिल होने पर मजबूर कर रहा है जिसकी तफसील वाज़ेह नहीं, तो रुक जाइए, तहकीक करें। आपकी मेहनत की कमाई को जल्दी में खतरे में डालना दानिशमंदी भी नहीं। रूहानी तौर पर ये हफ्ता आपको याद दिलाता है कि इंसान मजबूर, यानी इंसान जो ना प्लान, मंसूबा बनाता है, कोशिश करता है, मेहनत करता है, मगर आखिरी नतीजा अल्लाह के इख्तियार में होता है। इसलिए अगर कोई चीज़ आपके ख्वाहिश के मुताबिक फौरन नहीं हो रही तो इसे अपनी शिकस्त ना समझिए। कभी कभी ताखिर इसलिए होती है कि आप अभी इस चीज़ को संभालने के लिए तैयार नहीं होते। कभी रास्ता इसलिए बंद होता है कि आपको गलत सिमत से वापस मोड़ना होता है। नमाज, दुआ और इस्तगफार को अपनी दिन का जो ना हिस्सा बनाएं। अपने दिल में मौजूद खौफ अल्लाह के सामने रखें। खास तौर पर सोने से पहले चंद लम्हे खामोशी से बैठें, गहरी सांसें लें और अपने दिल से कहें कि जो चीज़ मेरे इख्तियार में है मैं इसके लिए पूरी कोशिश करूंगा, और जो मेरे इख्तियार में नहीं इसे मैं अल्लाह के सुपुर्द करता हूँ। ये हफ्ता आपको यही सिखा रहा है कि जज्बात को दबाना नहीं, उन्हें समझाना है। खौफ से भागना नहीं, इसकी वजह पहचाननी है। पैसे को सिर्फ ख्वाहिश नहीं बल्कि जिम्मेदारी समझनी है, और रिश्तों को सिर्फ अल्फाज से नहीं बल्कि सच्चाई से देखना है। कैंसर, सरतान, शायद आप एक ऐसे मरहले से गुजर रहे हैं जहां आप खुद को दूसरों के लिए मजबूत जाहिर करते हैं, मगर अंदर से जानते हैं कि आपको भी सहारा चाहिए। याद रखिए, मजबूत इंसान वो नहीं होता जो कभी नहीं टूटता, बल्कि वो है जो टूटने के बाद भी अपने आप को दोबारा जमा करना जानता है। 27 से 31 अगस्त का ये दौर आपकी पूरी जिंदगी को एक दिन में नहीं बदल देगा, बल्कि लेकिन ये आपको वो इशारे ज़रूर दे सकता है जिससे आप अगले बड़े फैसले बेहतर अंदाज में कर सकें। पैसे के मामले में समझदारी, काम में तसलसल, रिश्तों में सच्चाई और रूह में सुकून, यही आपके लिए इस हफ्ते की असल ताकत है। आखिर में दिल से दुआ ये कि अल्लाह ताला बुरसरतान से ताल्लुक़ रखने वालों और तमाम व्यूअर्स, हर शख्स के लिए रिस्क में आसानी फरमा, काम में बरकत और दिल में सुकून, रिश्तों में मोहब्बत और ज़िंदगी में बेहतरीन रास्ते पैदा फरमा। या अल्लाह, जिनके रास्ते बंद हैं इनके लिए खैर के दरवाजे खोल दे। जिन पर कर्ज का बोझ है इनके लिए आसानियाँ पैदा फरमा। जो रोज़गार की तलाश में हैं उन्हें इज्जत वाला रिज़्क़ अता फरमा, और जिनके दिल परेशानी से भरे हुए हैं उन्हें अपने फैसलों पर भरोसा और अपने ज़िक्र से सुकून अता फरमा। आमीन। अगर आप बुरसरतान से ताल्लुक़ रखते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी पैदाइश की तारीख ज़रूर लिखिएगा, और ये भी बताइएगा कि इस वक्त आपकी ज़िंदगी में सबसे बड़ा मसला पैसा, काम या रिश्ते में से किस चीज़ से मुताल्लिक है। अगर ये वीडियो आपके दिल को छू गई हो, अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। अपने किसी बुरसरतान से ताल्लुक़ रखने वाले दोस्त या घर के फ़र्द के साथ ज़रूर इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, और एस्ट्रो डेली उर्दू यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि यहाँ हम सिर्फ आने वाले दिनों की बात नहीं करते बल्कि वक्त के इशारों को समझने की कोशिश करते हैं। याद रखिए, आपकी ज़िंदगी का अगला अच्छा दिन शायद बहुत दूर नहीं, मगर इसके आने से पहले आपको आज का सही फैसला करना होगा। अपना ख्याल रखिएगा, मिलते हैं अगली वीडियो में, और दुआ में याद रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त, और फ़ी अमान अल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।